बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। मैं एक दो दिन यही मसरूफियात रही इस्लामाबाद के अंदर रहा। मेरे बच्चों, मुल्क के अंदर जो इवेंट्स इमर्ज करते रहे हैं, एक तो इमरान खान ने कॉल दी थी शटर डाउन की, और इमरान खान इस वक्त जेल में बैठा है। ना उनकी पार्टी भी जो है उस पर दबाव बहुत ज्यादा है। उनके वर्कर, उनके लीडर हर एक दबाव में है। मुझ पर भी दबाव डालते रहते हैं। तो उसमें इस वक्त यूं समझे कि पार्टी उसकी नहीं है, सिर्फ एक बंदे की कॉल थी और उसके ऊपर पाकिस्तान के वोटर्स ने रिस्पांस दिया। पूरी दुनिया अब मान रही है। कल तक तो कोई नहीं मानता था। मैंने उस पे ट्विटर पे अपने जो मेरा रिएक्शन था वो मैंने कौम के सामने रख दिया, और उसको भी इस वक्त तक जो है 200-300 के मिलियन ऑफ लोगों ने देखा है। उसके लिए मैं उनका शुक्रगुजार हूं। बात यह है कि एक आदमी सिर्फ जेल के काल कोठरी से आवाज देता है और पूरा बलूचिस्तान, क्वेटा से चमन, क्वेटा से लोरलाई, क्वेटा से योब, क्वेटा से आगे मस्तूंग, वो इलाके भी जो हैं सारे के सारे बंद हो जाते हैं। सुबह सिंध, वो मेरे लिए हैरान कन बात थी कि वो एक छोटे छोटे गांव भी हैं वो भी बंद थे। कराची के अंदर वो कोई कहेगा पार्शली हुई है, कोई कहेगा नहीं हुई है। चलिए, हैदराबाद बंद है, ये दूसरा सुबह हो गया। तीसरा सुबह जो पंजाब है, इसमें ये उतना शिद्दत से जिसके लिए उनके वर्कर्स दबाव झेल रहे हैं, जिस शिद्दत से उनके ऊपर दबाव है, उनको पकड़ा जाता है, कोई किसी को आदमी को कह भी नहीं सकता। सिर्फ जो वोटर है उसका रिस्पांस है लाहौर शहर के अंदर भी। और अब कोई कहेगा गड़ी शाह फलाना खुले थे, फला नहीं खुले थे, करते रहे आप ये बातें। बहुत सारी जगह पे नहीं भी हुई उस तरह की हड़ताल, लेकिन अगर आपके मुल्क के अंदर जेल में बैठे हुए एक लीडर का कौम इतना एहतराम करती है, उसका हुक्म मानती है कि पूरा मुल्क आपका बंद हो जाता है। जहां उनके वर्क भी नहीं है, वोटर ने कहा हमें वर्कर हम बंद करेंगे। अच्छा, फिर जो उनका अपनी हुकूमत है जहां पे, वहां हर जगह पे नेचुरल बात है, होना था, कुछ जगह पे नहीं भी हुआ होगा। लंडी कोतल वालों ने कहा कि हमने दुकानें बंद नहीं करनी, तो फिर लोगों की मर्जी है। लेकिन एज ए होल जो जहां तक पैगाम पहुंचाना था
इस शटर डाउन का, वो पहुंच गया है। व्हील जैम की बात आप करते हैं, उसके अंदर भी बहुत सारी जगह पे व्हील जैम भी था। ये कोई आसान बात नहीं होती। हमने भुट्टो के दौर में, आखिरी दौर में व्हील जैम की अपील की और ट्रेन चल पड़ी कराची से। सैकड़ों आदमी पटरी पे सो गए, क्या हमने ये पहिया नहीं चलने देना। वो 7 जो लोग हैं कुचले गए, शहीद हो गए। फिर उन्होंने ट्रेन रोकी। इसके लिए इसमें तो ना हुकूमत ने जोर लगाया है रोकने का, ना उस तरीके से किसी पार्टी ने उनको जोर लगाया कि आप खोलें, आप ना खोलें, आप व्हील जैम करें, आप ना करें। सिर्फ एक आवाज थी, वो जेल की काट कोठरी से जो आवाज थी, उसके ऊपर लोगों ने कर दिया सारा कुछ। अब उसमें दूसरा जो सूरत हाल है, ये मैं तजिया बिगाड़ों की बातें तो सुन रहा हूं। बात यह है कि बसंत का इवेंट था और लाहौर के अंदर वो बहुत ज्यादा मनाया जाता है। मैं खुद वहाँ पतंगे उड़ाई भी हुई भी हैं, यूसुफ सलाउद्दीन की कोठी उसके ऊपर। अब बात यह है, मैं तो बचपन से चौथी पांचवी जमात से पतंगे उड़ाता भी था, पहली से। बल्कि हम 4-5 कजन ने, जब हम चौथी पांचवी जमात थे, हमने तो दुकान खोल ली थी पतंगों की। मैं तो उसका आशिक हूं पतंग उड़ाने का। लेकिन बाद में चूंकि उम्र आगे चलती गई तो फिर वो हमने छोड़ दिया। मैट्रिक के बाद पता ही नहीं है पतंग क्या होती है और कैसे उठाई जाती है। ये तो मनानी थी, जो लोग मना रहे हैं और उसको उन्होंने इतना खर्चे, लाखों करोड़ों रुपए का हुकूमत का, सूबाई हुकूमत का, वो उसका हिसाब तो देना कितने पैसे उन्होंने लगाए हैं इसको एक बहुत बड़ा इवेंट बनाने के लिए, ताकि बाकी चीजें उसके अंदर दब जाए। हत्ता कि लोग तो आज ये भी कह रहे हैं कि जो वहां मस्जिद खुदाजतुल कुबरा के अंदर भी जो कुछ हुआ है वो भी एक साजिश थी। इमरान खान ने तो तारीख दे दी। ये जो पसंद है ये तो 15 फरवरी तक भी मनाई जाती है। ख्वाजा निजामुद्दीन के दरबार पे 10 दिन पहले भी उन्होंने बसंत मना ली है इंडिया में, दिल्ली में। तो ये इन्होंने ये खास तौर पे इन्होंने 6, 7 और 8 रखना और फिर उसके ऊपर पूरा रात दिन खर्चे करके हुकूमत की एफर्ट्स लगा के शो करना, उस हिसाब से ये अगर यूं देखें कि बसंत के जरिए से मरियम नवाज का काज बढ़ा है, भाई बसंत तो सदियों से हो रही है। ये कोई उन्होंने इन्वेंशन तो नहीं की ना, एक नया आइडिया तो क्रिएट नहीं किया। ये सदियों से मनाई जा रही है। अगर से हम समझते थे कि ये सिखों और हिंदुओं का त्यौहार है, लेकिन इस त्यौहार में तो कोई फर्क नहीं है। हम बंदूक, मैं बल्कि ब्राजील में गया तो वहां मेरा जहाज लैंड कर रहा था, सारा रियो डी जेनेरियो पतंगों से भरा पड़ा था।
وہ دنیا کا دوسرا حصہ ہے برازیل. اس وقت وہاں سخت گرمی ہے. اب اس وقت تو نہیں وہ منا رہے ہوں گے, جب ان کا موسم آئے گا وہ بھی مناتے رہتے ہیں. پوری دنیا مناتی ہے. یہ کوئی مریم نواز نے نئی ایجاد نہیں کی, ایک چیز ایجاد کی ہے, اور وہ بھی کہ تاریخیں انہوں نے یہ دیے تاکہ لوگ عمران خان کی بات کی طرف توجہ بھی نہ دیں. لیکن اس طریقے سے اگر دیکھا جائے, یہ کوئی نئی اس کی کریڈٹ لے بی بی مریم نواز, تو یہ ٹھیک ہے. اس سے کیا فائدہ ہوگا آپ کو؟ ووٹ بڑھ جائیں گے. کبھی یہ ایسا ہوا ہی نہیں ہے. تو وہ جو پولیٹیکل ایک میسج ہے, پیغام دیا, آواز نکلی, وہ ہے عمران خان کی. تو اس لیے اس کے بحثوں میں چلتے جائیں گے, حقائق بھی آتے جائیں گے. تو تمام چیزیں اس طریقے سے کر کے آپ قوم کو ایک علل تللوں میں غرق کر دینا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, پھر اور بھی بنا لیں, پتنگیں اڑانے دیں, کوئی اور شہر, کوئی اور ملتان کو بھی موقع دیں, باقیوں کو بھی, کیا حرج ہے؟ جو بچے اس سے خوشی آ جاتی ہے تو خوشی بھی آنے دینی چاہیے. میں تو خود عاشق ہوں پتنگ بازی کا. لیکن داؤ پیچ ساری چیزیں جو ہیں, پیچا اور وہ کاٹا اور ساری چیزیں, میں ایک ہی گیم کی یاد ہے, وہ ہے یہی جو پسند پہ اڑائی جاتی ہے پتنگ. تو بہرحال یہ اب ہمیں اس انداز سے یہ کہیں کہ مریم بی بی جو ہے اس کا قد 6 فٹ اور بڑھ گیا ہے, اور ان کا جو عمران خان کا تھا وہ 20 دکانیں کم جو ہیں وہ بند ہوئی ہیں. ایک شہر چھوٹا سا تھا, اس نے مانا عمران خان کا کہنا, تو اس لیے عمران خان کا قد نیچے آ گیا ہے. اس سے ہٹ کے سوچو, عمران خان ایک آواز دیتا ہے, قوم اس کے اوپر لبیک کر دیتی ہے. اور اس کو, اور وہ بھی یعنی اس جیل میں بیٹھے ہوئے 3 سال سے تو جیل میں بیٹھا ہوا ہے. اس کی آواز میں طاقت کتنی ہے, یہ ہمارے جو جنرل صاحبان ہیں یہ اس کو سمجھ گئے ہیں. پوری دنیا سمجھ رہی ہے, تو یہ نہیں سمجھتے. میں یہ عرض کروں گا, ابھی بھی یہ جو سیریس ایشوز ہیں, آج پھر وہ جو پیس بورڈ کی میٹنگ بلا لی ہے 29 فروری کو کلنٹن نے, تو وہ جو ان حالات میں بھی کہ جیری ایپسٹین کے ایک جو اسکینڈل نکل آیا ہے, قوم اس کی پہنچی ہوئی ہے کہ اس کو ختم کرو, قتل کرو اس کو. لیکن وہ ہمیں سب سے پہلے ہم کہہ رہے ہیں یہ لبیک یا کلنٹن, لبیک یا ڈونلڈ ٹرمپ, آپ کی آواز پہ ہم نظر آ رہے ہیں, حاضر واشنگٹن جا رہے ہیں. آپ مسلمانوں کے ساتھ جتنی غداری آپ کر رہے ہیں, سارے جرنیل, سارے یہ یہاں دکانیں سے جا کے جو ہے وہ یہ سمجھ بھی نہیں آتی. ریئلی پسند کی دکان جگا لیے اور پھر جا رہے ہیں پیس بورڈ کے اندر. یہاں جب پورے ملک میں کوہرام مچا ہوا تھا, کتنے ہمارے شہید ہو گئے بھائی بیٹے, وہاں مسجد
اس میں خدایت الکبریٰ کی مسجد کے اندر، وہ ساری چیزیں بھول گئے ہیں. ہمیں گھر کی طرف توجہ دینی چاہیے. اب یہ کہہ رہے ہیں جی وہ پیس بورڈ پہ ہم ابھی مشورہ کریں گے، یا یہ اور ایڈ کیا ہے. کہاں مشورہ کرو گے؟ تم تو بندے ہوئے ہو، تم تو اس کی روٹیوں پہ پل رہے ہو. امریکہ کی، یہ ہماری فوج، یہ ہماری جو ارضی حکومتیں ہیں، اس کے پیسے پہ پل رہی ہیں. اکانومی بالکل بیٹھ چکی ہوئی ہے، لوگ بھوکے ہیں. اس کا اظہار انہوں نے کر دیا ہے، میل ڈیم بھی کیا ہے، دکانیں بھی پورے ملک کی بند تھیں. حالانکہ اس میں تو کبھی بھی جو یہ کھانے پینے کی دکانیں ہوتی ہیں وہ بند نہیں کی جاتی ویل ڈیم میں. اس پہ بھی لوگوں نے جو لاہور میں کیا ہے، آپ اندازہ کریں کہ وہاں پہ فوڈ اسٹریٹ جو ہے، ناشتہ کرنے کے لیے کوئی آدمی موجود نہیں تھا. فوڈ اسٹریٹس بند تھی پورے ملک کی، اس کو کوئی بند بھی نہیں کرتا ویل ڈیم میں بھی. اسی طریقے سے جو میڈیکل ہالز تھے وہ بند تھے. آپ اس کو نظر انداز کریں، ایسے واقعہ ہو گیا ہے. اس لیے آپ گھر کی طرف توجہ کریں. اور جنرل صاحبان سے پھر میں عرض کروں گا، یہ آپ کی بس کی نہیں ہے، آپ نے اور اس میں سے ذلیل و خوار ہونا ہے. آپ اپنی بیرکس کی طرف واپس چلے جائیں. یہ قائد اعظم کا حکم ہے. قائد اعظم کے حکم کو مانو گے تو ملک چل پڑے گا، نہیں مانو گے تو یہ جو ہے جیم، جو آپ کی معیشت جیم ہو چکی ہے، جو آپ کی غیرت جیم ہو چکی ہے، جو آپ کی پورے ملک کے اندر جو ہے لوگوں کی زندگی کو جیم کر کے آپ نے رکھا ہوا ہے، اس کو مت کرو. قوم سے سیدھا یہ لڑائیاں نہ لڑو. تھینک یو.